मालिक है, पीपल्स पार्टी ने बिसॉस के तहत बेनजीर एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम के तहत 12% शेयर्स फ्री दिए थे वर्कर्स को, वो भी आपने बेच दिए। पब्लिक के शेयर थे, पब्लिक का एक नुमाइंदा बैठता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में, उसमें कोई कह रहा है 7%, मेरे पास जो है वो 11%, तो 11% तो पब्लिक के हैं, वो कैसे गवर्नमेंट बेच सकती? और फिर एक्ट क्या कहता है? एक्ट ये कहता है कि अगर कहीं कभी पीआईए पे बुरा वक्त आ जाए तो आपने 2 काम करने। क्या काम करने? पहला, आपने शेयर्स पब्लिक कर देने, वहां से आपने पैसे बना लेने। मतलब पीआईए का मसला क्या है, उसके पास रूट्स मौजूद हैं। अभी एक इंग्लैंड का, चूंकि इसमें 2 जगह पे दो पॉलिसियों ने तबाही की है पीआईए की, ये इन वर्कर्स ने या वो जो ब्यूरोक्रेसी है उसने जो किया है वो हमें बताएंगे। इन वर्कर्स का उसमें कोई हिस्सा नहीं, ना तो ये मैनेजमेंट में बैठते हैं, हालांकि हमने कहा था कि 12% के बाद वर्कर्स का एक नुमाइंदा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठेगा, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी ने नहीं बैठाया। 2 चीज़ों ने तबाह की। एक, जब शाहिद खकान अब्बासी साहब ने ओपन स्काई पॉलिसी दी थी, आपने 3 बड़े एयरपोर्ट सारी एयरलाइंस को दे दिए, वह यहाँ से ट्रैफिक उठाकर लेकर जाते हैं। आपको ट्रैफिक उठाने देते हैं? आपका कोई जहाज़ जाए यहाँ पे दुबई में, वहाँ से ट्रैफिक लेकर लंदन जाए, नहीं जाने देंगे आपको हीथ्रो से नहीं उठाने देंगे। कोई साइड एयरपोर्ट देते हैं आपको, उसकी वो बुनियाद थी। और फिर उसके बाद ये जो पीटीआई के दौर में एक मिनिस्टर साहब ने कहा कि लाइसेंस जाली है, आपके सारे रूट्स बंद हो गए। अभी सिर्फ कोई एक स्लॉट खुली है, कौन सी खुली है? लंदन खुली या मैनचेस्टर खुली है, लंदन खुली, यूके। एक दिन के अंदर 3 महीने की बुकिंग होगी है पीआईए की, एक दिन के अंदर एडवांस पैसे ले लिए, बुक कर लिया आपने। और अगर आप खोलें तो हर जगह पे इस वक्त पाकिस्तानी जो हैं वो कितनी तादाद में मौजूद है, हर कोई 6 घंटे के अंदर हर कोई डायरेक्ट आना चाहता है यहाँ। और फिर उस पे अगर आप थोड़ा गौर करें तो जो पीआईए इस वक्त 26 अरब रुपया प्रॉफिट दे रही है, जब सिर्फ 12 जहाज थे, हज ऑपरेशन इसके अलावा। उसके बाद अगर 26 अरब रुपया 1 साल का प्रॉफिट है, यूरोप नहीं खुला था, सारी दुनिया नहीं खुली थी, वो भी खुल गई, जहाज भी 18 हो गए, 34 बाकी भी बन सकते हैं, उसके स्पेयर पार्ट्स पड़े हुए हैं। 7 हैंकर्स हैं जो दे दिए हैं। उस दिन हमने पूछा हैंकर्स को कोई वैल्यूएशन किया है? नहीं जी, कोई उसकी तो ज़रूरत ही नहीं, वो तो ज़मीन सीआईए की है। भाई ऊपर जो स्ट्रक्चर बना है, मसलन ये आपको अगर गवर्नमेंट ने ज़मीन दी है, स्ट्रक्चर तो ऊपर बना है, उसकी तो कोई वैल्यू होगी। आपका सिर्फ एक सफ़ानी हैंगर जो है, जो दुनिया के तमाम बड़े जहाज़ों की मरम्मत करने के लिए काफ़ी है, उसकी क्या कीमत है? इतने की तो अकेले उसकी कीमत होगी 10 अरब की। फिर आपके जो स्पोर्टिंग इक्विपमेंट होता है, जब आप जहाज़ में बैठते हैं, एक गाड़ी खींचती है, आप पेट्रोल डालने वाली आ जाती है, एयर कंडीशन देती है, मैंने पूछा कि उनकी वैल्यूएशन किधर है? नहीं जी, वो तो ऑब्सोलीट हो गए, वो तो मतरूक हो गए। मैंने पूछा अगर मतरूक हो गए तो इस वक्त पीआईए के जहाज़ों को कौन चला रहा है? वही चला रही हैं जी, मतरूक कैसे हो? 400 गाड़ियां हैं इस वक्त पीआईए के पास, ऑफिस, फर्नीचर, सारा कुछ इसके अलावा। क्या ये पीआईए का प्लाजा 2 अरब का है? और उसके बाद जरा अगर आप देखें, जो पीआईए को खरीदने आए वो विद क्लीन हैंड्स नहीं आए। हसन, मैं कभी नहीं जिंदगी में मिला, ना कोई ख्वाहिश है मिलने की आरिफ हबीब साहब से। इस मुल्क में जो भी शेडी प्राइवेटाइजेशन होगी उसमें आरिफ हबीब साहब भी होंगे। पीको की जरा निकाल के देखें ना, 2006 में एहसन इकबाल साहब जो उस वक्त के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे, उन्होंने पीको के ऊपर एक वाइट पेपर शाया किया था, जो आज हम पीआईए पे कर रहे हैं। ये नून लीग के मिनिस्टर इस वक्त प्लानिंग जो है, जनरल सेक्रेटरी जो हैं, उस वक्त पीआईए नून लीग के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे, उन्होंने एक वाइट पेपर शाया किया था।
آپ بھی جا کر دیکھیں، نکالیں اس کو 2006 کا، میں ڈیٹ اب مجھے 20 اگست ہے یا کوئی اگست کی ڈیٹ ہے کوئی، اس میں بھی انہوں نے وہاں سے اس کے شیئرز خرید لیے شیئر مارکیٹ میں، تو کہا کہ یہ میرے پاس شیئر زیادہ ہو گئے، اب میں اس پہ قبضہ کروں گا۔ اس کے بعد سٹیل مل کا تو آپ کو سب کو یاد ہے نا، وہ بھی 2006 کے اندر، اور اس کا جو کیس ہے وہ ابھی تک سپریم کورٹ کے اندر پڑا ہوا ہے، جس میں اومیشن اور کمیشن کی بات کی ہے کہ یہ کلین ہینڈ نہیں آئے، انہوں نے بتایا نہیں کہ ان کے اوپر کیسز تھے، اور وہ ابھی جب تک ڈسپوز آف نہیں ہوتی وہ ریویژن، اس وقت تک عارف حبیب صاحب کسی پروسیس، بڈنگ پروسیس میں حصہ نہیں لے سکتے۔ جاویدہ سیمنٹ کراچی میں، اس جاویدہ سیمنٹ کی کوئی 1200-1300 ایکڑ زمین تھی، وہ پرائیویٹائزیشن میں لیا، اس کو بند کیا جاویدہ سیمنٹ کو، وہاں پہ نیو ناظم آباد بنا دیا، اور اس میں وہ اس زمین پر بھی قبضہ کر لیا جو لیز پہ دی تھی، جہاں سے پتھر نکالنا تھا، وہ بھی قبضہ کر لیا اور عدالتوں کا سہارا لے لیا۔ ابھی 2025 کے اندر ہم نے اس میں ڈیٹ بھی دی ہے، کیس بھی بتایا ہے، 1.5 ارب روپیہ جرمانہ ہوا ہے، کمپٹیشن کمیشن نے کیا ہے کہ انہوں نے کارٹلائزیشن کی، یہ بھی اس میں تفصیل موجود، اور پھر اسی کو پی اے آپ دے رہے ہیں، اور دے بھی ایسے رہے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ آئی کہ آپ نے یہ کیسے، نہ کوئی جہازوں کی قیمت کا، نہ ایئر کرافٹس، نہ پراپرٹیز دے رہے ہیں، ایسے نچھاور کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا ہے۔ اس سے پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ بیچ رہے ہیں، خرید رہے ہیں؟ ہم سوال کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ بتائے کہ اس کے پیچھے کیا، ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ہاؤس کی ایک اسپیشل کمیٹی کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر ایک اسپیشل کمیٹی ہاؤس کی بنائی جائے، وہاں پہ عارف حبیب کو بھی بلایا جائے، پرائیویٹائزیشن والوں کو بلایا جائے، ہمیں بھی بلایا جائے۔ ہم نے یہ حقائق ساری قوم کے سامنے رکھ دیے، کوئی ادارہ پروفٹ میں نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ اس پہ جب بات کر رہا تھا، بیچ میں میں نے ادھوری رہ کر پھر میں نے شیئرز پہ چلا گیا۔ 2 کام آپ کریں گے، نمبر 1 شیئرز فروخت کریں گے، نمبر 2 آپ اپنی پراپرٹیز سیل کریں گے اگر کبھی پی آئی اے کو ضرورت پڑے۔ یہ روزویلٹ ہوٹل، یہ سکرائب ہوٹل فرانس کا شانزے-لیزے اسٹریٹ پہ، یہ دنیا کے اندر جتنی پراپرٹیز ہیں، یہ پی آئی اے نے اپنے پروفٹ سے کمائی ہے نا بھائی، گورنمنٹ نے تو نہیں دی۔ گورنمنٹ نے کبھی 1 روپیہ نہیں دیا، یہ بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ جتنا دیا کبھی دیا تو اس کو قرضے میں کنورٹ کر دیا، ایف بی آر کا ہے یا سی اے کا ہے، سول ایویشن کا ہے، یا بینکوں کا قرضہ ہے۔ اگر وہ 600 ارب روپیہ ہے یا 800 ارب روپیہ ہے، تو جو پی آئی اے کی پراپرٹیز ہیں وہ تو 3000 ارب روپے سے زیادہ اوپر کی ہیں دنیا کے اندر۔ روزویلٹ کی کیا قیمت ہو سکتی؟ 1052 رومز ہیں، سکرائب ہوٹل 625 کمرے میں، فرانس کے اندر، پیرس کے اندر، شانزے-لیزے اسٹریٹ پہ، کیا قیمت ہو سکتی ہے اس کی؟ آپ نے کیوں نہیں ان کو کیا؟ اور میں نے ایک منسٹر کو کہا کہ اس وقت کوئی ایک، اس وقت یہ پچھلی گورنمنٹ کی بات ہے، تو میں نے جا کر کہا جی کہ کوئی ایئر لائن بند ہوئی ہے، وہ جہاز دیں دیں تو لے لیں ہم۔ اس نے کہا ہم نے پی آئی اے کو بیچنا ہے، چلانا نہیں ہے۔ یہ گئے چیف ایگزیکٹو کے پاس، جب انہوں نے جا کر چیف ایگزیکٹو کو کہا کہ یہ چیزیں کرنے کی ضرورت ہے، اس وقت پی آئی اے پہ بری کنڈیشن ہے، اس نے کہا ہم نے بیچنی ہے، چلانی نہیں، آپ چلانے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ ایک اپنا پی آئی اے جو ہے یہ نیشنل کیریئر ہے، آپ کا فلیگ لے کر دنیا میں چلتا ہے، آپ کو بہت سارے لوگوں کو سہولتیں دے رہے ہیں۔ وہ کیا کہہ رہا ہے روز؟ ابھی اس نے چارج نہیں سنبھالا، وہ کہہ رہا ہے میں جو نان پروفٹر روٹس ہیں ان کو بند کر دوں، تو پھر آپ گلگت بھی بند کر دیں گے، آپ گوادر بھی بند کر دیں گے، آپ چترال بھی بند کر دیں گے۔ یہ صرف پی آئی اے چلا رہا ہے، باقی ایئر لائنس کیوں نہیں چلا رہی؟ چونکہ نیشنل انٹیگریشن کی ضرورت ہے، کوئی اور نہیں کر سکتا، یہ پی آئی اے کر سکتی۔ آپ نے جو اوپر
बैठाए हुए हैं जो जनरल मैनेजर्स और पता नहीं 40 के करीब तो GMs बैठाए, और ये इसका उसके बावजूद इसका जो इम्पैक्ट है वेजेस का जो इम्पैक्ट है वो क्या है, सिर्फ 16%। बुरी से बुरी एयरलाइन जो है उसका भी 22% से ज़्यादा। तो ये इस तरह की जो चीज़ें हैं जितनी भी, उसको हमने तमाम चीज़ें जो है इस वाइट पेपर के अंदर आज रख दी हैं, आपके सामने हैं, आपको दे दिया है। हम इसके बाद मुख्तलिफ जगहों पे जाएंगे और इसको आम आदमी के लिए भी उर्दू में भी छापेंगे अगले हफ्ते में, और इसको पब्लिश करके इस पे सेमिनार्स करेंगे, इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, और इसके खिलाफ कानूनी चाराजोई भी हम कर रहे हैं। अदालतों में गए हुए, मज़ीद अदालतों में भी जाएंगे। बहुत शुक्रिया। कोई सवाल है तो